बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। मैं हूं आलिया कैसर। बात करेंगे हम आज एक इंतहाई अहम स्टेटमेंट के हवाले से जो कि हमारे सामने आई है आज़ाद जम्मू कश्मीर के स्पीकर अनवारुल हक के हवाले से। उनकी ये स्टेटमेंट ख़वातीन पर है और ख़वातीन के हवाले से उनकी स्टेटमेंट ने आज़ाद जम्मू कश्मीर में पीटीआई की जो हुकूमत है या फिर स्पीकर अनवारुल हक साहब जो हैं उनकी ख़वातीन के हवाले से सोच को उजागर किया है। दूसरी तरफ हम बात करेंगे उस पुलिस वाले की कि जिसने अपनी ही बीवी को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया और इस लर्ज़ाखेज़ वारदात की वजह से मुज़फ़्फ़राबाद ही नहीं आज़ाद कश्मीर इस वक्त खौफ में मुब्तला है, क्योंकि पुलिस को जब हम मुहाफ़िज़ देखते हैं हम ये देखते हैं कि उनकी वजह से हमारी इज़्ज़तें, घर, जान, माल सब महफूज है। अगर उन्हीं की जानिब से इस किस्म के इक़दामात लिए जाएँ तो माशरे को जो एक सेट एग्ज़ाम्पल देने की कोशिश की जा रही है वो कहाँ जाकर स्टैंड करेगी। अमेरिका ने अपने शहरियों को कश्मीर का सफ़र करने से क्यों मना कर दिया है, इसके हवाले से भी हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी और आपसे हम यही कहेंगे कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो पर वक्त आप तक पहुँच सके। उसके साथ साथ मुज़फ़्फ़राबाद में एक बड़ा एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया है, उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। ओवरऑल आज जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के मामलात रहे उस पर भी हम बात करेंगे। सियासी सतह पर बात करते चलें तो एक बार फिर से बैरिस्टर सुल्तान महमूद, वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी और दूसरी तरफ अगर हम बात करते चलें तो सीनियर वज़ीर सरदार तनवीर इलियास, फिर उनके तमाम तर वज़रा और इसी तरीके से अगर हम कानून साज़ असम्बली की बात करते चलें तो मेंबर असम्बलीज़ जो हैं उनका मानना ये है कि इस वक्त आज़ाद जम्मू कश्मीर में बेहतरीन अंदाज में आगे बढ़ने की ज़रूरत है और जो पैकेज तरक्याती पैकेज आज़ाद कश्मीर को दिया गया उस पर अमल दरामद जो है वो यकीनी बनाया जाए। उसके साथ साथ हमने आपको ये भी बताया कि हाल ही में बाग में जो वुमेन यूनिवर्सिटी है उसके लिए एक बड़ी रकम जो है वो मुख्तस की गई है। फिर भी जब ख़वातीन की तरक्की के हवाले से बात की जा रही है तो उनकी सलाहियतों पर सवाल क्यों उठाया जाता है। स्पीकर जो आज़ाद जम्मू कश्मीर हैं अनवारुल हक साहब, उनकी स्टेटमेंट जो है वो सामने आने के बाद कई चीज़ें ऐसी हैं जो इस बात का वाज़ेह सबूत हैं कि ख़वातीन के हवाले से कितने भी इक़दामात ले लिए जाएँ लेकिन जब तक हकीकी मायनों में लोगों की ज़हनी तरबियत नहीं की जाएगी ख़वातीन को कमतर समझा जाता रहेगा। इस पर हम बाद में बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं जो गुंजानाबाद इलाका है मुज़फ़्फ़राबाद का, उसमें दिन दहाड़े कत्ल की एक वारदात हुई है और इस वारदात में जो पुलिस अफसर एक मुलव्वस हैं जिन्होंने अपनी ही बीवी को 7 गोलियां मारकर कत्ल किया है। एक तो हमारा मुआशरा अदम बर्दाश्त का शिकार होता चला जा रहा है। एक तरफ ख़वातीन की हालत ज़ार ये है कि उन्हें अपने ही घर में तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। हमने बहुत से ऐसे केसेस देखे जहाँ पर बहुत अच्छे पुलिस अफसरान जो हैं मौजूद हैं और लोगों के लिए बड़े बेहतर इक़दामात करें, लेकिन हम कतन नज़रअंदाज नहीं कर सकते उन पुलिस अफसरान को भी कि जिनकी बदौलत जिनकी वजह से दर हकीकत ये महकमा जो है वो बदनाम भी होता है और हकीकी मायनों में वो ना सिर्फ अपने महकमे और अपनी तरबियत का गलत फ़ायदा उठाते हैं बल्कि उसकी वजह से एक बुरी मिसाल जो है वो अपने पूरे बेटी भाइयों के लिए भी वो बन जाते हैं। 7 जो गोलियां हैं वो मारी हैं उन्होंने अपनी बीवी को और इसके साथ साथ ये भी आपको बताते चलें कि जो 4 उनके बच्चे थे यानी 4 बच्चों की ये वालदा थी खातून, उनको भी टांगा स्टैंड के करीब ही एक प्रिंस होटल है जिसके कमरे में कैद करके इस शख्स ने रखा। आपको बताते चलें कि जो पुलिस अफसर है इनका नाम ज़फ़र मंजूर है जिनका ताल्लुक़ चहलम वैली के इलाके रेशियाँ से है। रेशियाँ से ताल्लुक़ रखने वाले इस शख्स ने जो अपनी बीवी है उसको सिर्फ इसलिए कत्ल कर दिया, घरेलू नाचाकी थी, झगड़े थे, लड़ाइयाँ थीं, ससुराल के साथ नहीं बनती थी इनकी, यानी जो ज़फ़र मंजूर हैं उनकी अपनी अहलिया की फैमिली के साथ नहीं बनती थी जिसकी बिना पर उन्होंने अपनी अहलिया को कत्ल कर दिया। उनके ससुराल के साथ उनका तनाज़ा चला आ रहा था। उसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि जो पुलिस मुलाजिम है ज़फ़र मंजूर अहमद, आले कत्ल समेत इनको मौके से गिरफ़्तार किया गया है और उसके बाद इस पूरे मामले पर जो कार्रवाई है उसको शुरू कर दिया गया है। लेकिन इस पर एक बहुत बड़ा सवाल जो है वो ये उठ खड़ा हुआ है, क्या वाकई ही जो इस वक्त हुकूमती इक़दामात हैं वो सही समत में हैं? क्योंकि अगर इदारे में काम करने वाले मुलाजिम के हाथों ख़वातीन महफूज नहीं हैं तो फिर ख़वातीन किसके हाथों महफूज हैं? फिर स्पीकर अनवारुल हक चौधरी साहब की जो स्टेटमेंट हमारे सामने आती है वो
اس پورے واقعے میں کہاں جا کے ٹھہرتی ہے؟ ایک بڑے پیمانے پر اس واقعے کے خلاف بھی احتجاج کیا جا رہا ہے، لوگ خوفزدہ بھی ہیں اور ان کا مطالبہ یہ بھی ہے کہ پولیس افسر کے ہاتھوں جو اپنی بیوی کو قتل کرنے کا واقعہ پیش آیا ہے اس کی مکمل انکوائری کی جائے، کیونکہ ان کو گرفتار تو کر لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ باقی جو صورتحال ہے اس کے اوپر بھی کام کیا جا رہا ہے اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس وقت آلے قتل سمیت گرفتار ہونے والا شخص جو اس سے باقاعدہ طور پر انویسٹیگیشن کا جو سلسلہ ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو عینی گواہ ہیں اس موقع پر موجود ان کو بھی جو ہے وہ شامل تفتیش کر لیا گیا ہے، یا ان سے جو اس وقت کی انفارمیشن ہے وہ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف ہم بات کر لیتے ہیں، جیسے ہم نے بات کی کہ چودھری جو اسپیکر انوار الحق صاحب انہوں نے بڑے واضح انداز میں خواتین کے سٹیٹس پر بات کی ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ خواتین جو ہیں وہ صلاحیتوں میں کسی سے بھی کم نہیں ہیں، اس لیے ان کے لیے بہترین اقدامات لینے چاہیے، لیکن جب اپنے ہی آپ کے شہر میں اس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں جہاں خود سرکاری محکموں کے افسر، پولیس کے ملزمان جو افسران ہیں وہ اپنی بیویوں کو قتل کر رہے ہیں، تو خواتین کے سٹیٹس پر ایک بہت بڑا سوال اٹھتا ہے۔ صلاحیتوں میں تو وہ کسی سے کم نہیں، لیکن کیا یہ حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے ان کو باقاعدہ وسائل وہ فراہم کیے جائیں کہ جن کے ذریعے سے یہ خواتین محفوظ بھی ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اندر جو صلاحیتیں ہیں ان کو اجاگر کرنے کا بہترین موقع بھی مل سکے۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ صنفی بنیاد پر تشدد کے خلاف مہم کا جو ہے وہ افتتاح کیا گیا ہے، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ یعنی صنف کی بنیاد پر جب ہم بات کرتے ہیں تو جنس کی بنیاد پر ایک خاتون ہے، ایک مرد ہے، اس بنیاد پر جو ہے وہ تشدد نہ کیا جائے۔ اور حال ہی میں جو واقعہ ہم نے آپ کو سنایا کہ پولیس افسر جو ہے اس نے اپنی بیوی کو دن دہاڑے قتل کر دیا اور ان کو لگا کہ شاید وہ اس سے مبرہ ہے، ان کو کوئی سزا نہیں دی جائے گی، تو یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ جو آپ کے معاشرے کی تربیت ہے ذہنی طور پر وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اسپیکر انوار الحق صاحب کی اس قسم کی سٹیٹمنٹ کے خواتین صلاحیت کے اعتبار سے کسی سے کم نہیں ہیں، ان کو بہت بہترین مواقع دینے چاہیے، یہ کسی حد تک سننے میں اچھی لگتی ہے، لیکن پریکٹیکلی اگر اس کے لیے کام نہیں کیا جائے گا تو قتل کیے جانے والی خواتین کی تعداد کی ایک بہت بڑی ریشو اگر حال ہی میں ہم بات کرتے چلیں تو پاکستان بھر سے، پھر آزاد کشمیر سے بھی خواتین کے خلاف کیے جانے والے جرائم جو مختلف شکل میں ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں، اور دنیا بھر میں اس طرح کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو ایک بہت بڑا جو ہے وہ جو امتیازی صنفی سلوک ہے اس کے معاملے کو ختم کرنے کے لیے اقدامات لینے پڑیں گے۔ تعلیم جو ہے ان کا ماننا یہ ہے کہ ایک بنیادی نقطہ ہے جو کہ دی جانی ضروری ہے، لیکن صرف خواتین کی تعلیم سے معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا، معاشرے کی تربیت اور تعلیم بھی بہت زیادہ ضروری ہے، تبھی یہ صورتحال جو ہے وہ بہتر ہو سکے گی۔ اسپیکر آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی چودھری انوار الحق نے ویمن پارلیمنٹری کاکس کے زیر اہتمام ایک جو سیمینار ہے اس میں انہوں نے شرکت بھی کی، اور خاص طور پر خواتین پر تشدد کے خلاف ایک مہم ہے باقاعدہ طور پر جس کا افتتاح کیا گیا۔ بڑی تعداد میں آزاد جموں کشمیر سے خواتین ہیں جس میں اس میں شرکت کی، 16 روز تک یہ جو مہم ہے یہ جاری رہے گی، اور اس میں باقاعدہ طور پر گھر گھر جا کر بھی اویئرنیس کے لیے کیمپینز جو ہیں وہ کی جائیں گی، لیکن صرف خواتین کے لیے کام کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اگین ان گھر کے مردوں کو آپ کے ملک کے اندر جہاں جہاں پر بھی صنفی تشدد پایا جاتا ہے یا پھر امتیازی سلوک کیا جاتا ہے اس میں ملوث مرد ہی ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے کیسز ہیں جس میں خواتین بھی خواتین کے خلاف ملوث ہوتی ہیں، تو باقاعدہ طور پر معاشرے کی تربیت جو ہے وہ حکومت کو کرنی ہوگی۔ اچھی بات ہے کہ حکومت کو ہوش آیا ہے آزاد جموں کشمیر میں کہ وہ خواتین کے لیے بہتر اقدامات کریں، لیکن اگین بات وہی ہے کہ پریکٹیکلی جب تک ڈیلیور نہیں ہوگا، جب ترقیاتی پیکیجز میں خواتین کی بہتری کے لیے ان کو خود مختار اور محفوظ بنانے کے حوالے سے اقدامات نہیں لیے جائیں گے، ایسے بے شمار واقعات ہیں جو مسلسل ہوں گے اور ان کی روک تھام ممکن نہیں ہو پائے گی۔ یہ تھی اب تک کی کچھ اپڈیٹس جو ہم لے کر آئے اب تک آزاد جموں کشمیر سے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے کیپٹل 1 TV۔